अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं अमजद खान फिर आपकी बारगाह में अपने यूट्यूब चैनल ई स्टडी के साथ दोबारा हाजिर हुआ हूँ, इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारी वीडियो जो है बहुत पसंद आई। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो बराए करम हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को टच कीजिए ताकि हमारी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आपको बराबर जो है पहुँच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। इस इस्तिलाह का ही इस्तेमाल करेंगे। तो अजीज बच्चों, 2011 सन ईस्वी से NCERT नई दिल्ली की जानिब से इस सर्वे का आगाज हुआ। यह सर्वे हर 3 साल बाद पूरे मुल्क में एक ही दिन लिया जाता है। इस सर्वे में सिर्फ तीसरी जमात, 5वीं जमात, 8वीं जमात और 10वीं जमात का ही अचीवमेंट टेस्ट लिया जाता है, चाहे वो उर्दू, मराठी और अंग्रेजी मीडियम क्यों ना हो। नेस्ट 2021 के लिए स्कूलों का इंतखाब यूडाइस डेटा 2019-20 के लिहाज से किया जाएगा। अगर आपके स्कूल और आपकी क्लास का इंतखाब हुआ है तो घबराने की कोई बात नहीं, बस अच्छी तैयारी कीजिए और इस टेस्ट के मुतालिक अहम और कारगर मालूमात के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। नेशनल अचीवमेंट सर्वे 2021 ये जांच 12 नवंबर 2012 बरोज जुमा को एक साथ पूरे मुल्क में ली जाएगी। इस ताल्लुक से आपके स्कूल के जिम्मेदारान आपको 2 या 3 दिन पहले इत्तला जरूर पहुंचाएंगे। तमाम स्कूलों में ये जांच सुबह 7:30 बजे तक दोपहर 2 या 3 बजे के अरसे में होगी। आइए आपको नेस्ट 2021 के मज़ामीन और नंबरात के मुतालिक मालूमात देते हैं। जमात तीसरी के सवालिया पर्चे में 3 मज़ामीन शामिल होंगे। नंबर 1 ज़बानदानी, नंबर 2 रियाजी, नंबर 3 माहौलियात या माहौल का मुताला। इस पर्चे में ज़बानदानी यानी उर्दू के 15 सवालात, रियाजी के 17 सवालात और माहौल के मुताले के 15 सवालात शामिल होंगे। पर्चा कुल 47 नंबरात का होगा, जिसके लिए 47 नंबरात दिए जाएंगे। ये पर्चा हल करने के लिए 90 मिनट का वक्त दिया जाएगा। सवालिया पर्चे में हर सवाल के साथ 4 मुतबादिल दिए जाएंगे। आपको सिर्फ सही मुतबादिल के नंबर के गिर्द दायरा बनाना होगा। दायरा बनाने के लिए आप पेंसिल का इस्तेमाल करेंगे और इरेजर साथ रखें। और हाँ, तीसरी जमात के नेस के पर्चे में हर मजमून के 5 सवालात इससे पहले लिए गए नेस 2017 के पर्चों के सवालों की नोयत और किस्म के होंगे। ये तो बहुत अच्छी बात है, यानी 15 नंबरात की तैयारी के लिए नेस 2017 का पर्चा जरूर हल करें। तीसरी जमात के नेस पर्चों के 4 सेट होंगे, सेट 1, 2, 3 और 4, जिसमें सवालों की तादाद एक ही होगी, सिर्फ मज़ामीन की तरतीब मुख्तलिफ होगी। इसी तरह जमात 5वीं का नेस पर्चा ज़बानदानी, रियाजी, माहौलियात यानी माहौल का मुताला इन मज़ामीन पर मुश्तमिल होगा, जिसमें उर्दू के 15 सवालात, रियाजी के 17 सवालात और माहौल के मुताले के 18 सवालात होंगे। सवालिया पर्चा 53 सवालात का होगा, जिसको हल करने के लिए 90 मिनट का वक्त दिया जाएगा। इस नेस 2021 जांच के पर्चे में हर मजमून के 5 सवालात इससे पहले लिए गए नेस 2017 के पर्चों पर मुश्तमिल होंगे, यानी 2017 नेस का पर्चा हल करने पर आपकी 15 नंबरात की तैयारी मुकम्मल हो जाएगी। हर सवाल MCQ होगा, यानी कसीर मुतबादिल। हर सवाल के नीचे 4 मुतबादिल दिए जाएंगे। आपको सही मुतबादिल के गिर्द दायरा बनाना होगा। दायरा बनाने के लिए आपको पेंसिल का इस्तेमाल करना होगा और इरेजर साथ रखें। जमात तीसरी और 5वीं के तुलबा और तालिबात को सवालिया पर्चे में ही जवाबात के गिर्द दायरा बनाना होगा। 5वीं जमात के नेस पर्चों के 4 सेट होंगे, सेट 1, 2, 3 और 4, जिसमें सवालों की तादाद एक जैसी होगी, सिर्फ मज़ामीन की तरतीब मुख्तलिफ होगी। 8वीं जमात के नेस पर्चे में ज़बानदानी, रियाजी, साइंस और समाजी उलूम 4 मज़ामीन शामिल होंगे। 8वीं जमात का नेस पर्चा
60 نمبرات کا ہوگا، جسے حل کرنے کے لیے 120 منٹ کا وقت دیا جائے گا۔ 8ویں کے نیس 2021 کے پرچے کے 4 سیٹ ہوں گے، سیٹ 1، 2، 3 اور 4۔ ہر سیٹ میں صرف 2 مضامین پر ہی سوالات پوچھے جائیں گے۔ سیٹ 1 اس سوالیہ پرچے میں زباندانی اے اور ریاضی اے مضامین کے بالترتیب زباندانی کے 30 سوالات اور ریاضی کے 30 سوالات ہوں گے۔ سیٹ 1 میں کل 60 سوالات ہوں گے، جس کے لیے 60 نمبرات دیے جائیں گے۔ 8ویں جماعت کے سیٹ 2 سوالیہ پرچے میں ریاضی بی اور سوشل سائنس یعنی سماجی علوم اے مضامین پر سوالات پوچھے جائیں گے، جس میں ریاضی کے 30 اور سماجی علوم کے 30 سوالات ہوں گے۔ پرچہ 60 سوالوں پر مشتمل ہوگا، جس کے لیے 60 نمبرات دیے جائیں گے اور 120 منٹ میں اس پرچے کو حل کرنا ہوگا۔ سیٹ 3 اس سوالیہ پرچے میں سائنس اے اور زباندانی اے یعنی لینگویج اے مضامین پر مشتمل سوالات ہوں گے، جس میں سائنس مضمون کے 30 سوالات اور زباندانی کے 30 سوالات ہوں گے۔ کل پرچہ 60 سوالات کا ہوگا، جس کے لیے 60 نمبرات دیے جائیں گے۔ پرچہ حل کرنے کے لیے 120 منٹ کا وقت دیا جائے گا۔ سیٹ 4 اس سوالیہ پرچے میں سماجی علوم بی اور سائنس بی مضامین شامل ہوں گے، جس میں سماجی علوم کے 30 سوالات اور سائنس کے 30 سوالات پوچھے جائیں گے۔ کل پرچہ 60 سوالوں پر مشتمل ہوگا۔ ہر طالب علم کو الگ الگ سوالیہ پرچے کا سیٹ اس کی سٹنگ پوزیشن کے لحاظ سے دیا جائے گا۔ اور ہاں، اس پرچے کے ہر مضمون کے 6 سوالات اس سے پہلے لیے گئے نیس 2017 کے پرچے پر مشتمل ہوں گے، یعنی نیس 2021 کی تیاری کے لیے نیس 2017 کے پرچوں کو اطمینان سے حل کریں اور 12 نمبر کی تیاری مکمل کیجیے۔ 10ویں جماعت نیس 2021 کا پرچہ 5 مضامین پر مشتمل ہوگا۔ نمبر 1 انگریزی، نمبر 2 ریاضی، نمبر 3 سائنس، نمبر 4 سماجی علوم، نمبر 5 مل، جس میں اردو، مراٹھی اور ہندی زبانیں شامل ہوں گی۔ 10ویں جماعت کے نیس پرچے میں کل 70 سوالات ہوں گے۔ پرچہ حل کرنے کے لیے 120 منٹ کا وقت دیا جائے گا، یعنی ہر سوال کے لیے اوسط 2 منٹ کا وقت ملے گا۔ 10ویں جماعت کے نیس پرچے کے 5 سیٹ ہوں گے، ہر سیٹ میں صرف 2 مضامین شامل ہوں گے۔ آئیے اس کے بارے میں مزید معلومات آپ کو دیتے ہیں۔ سیٹ 1 اس سوالیہ پرچے میں لینگویج اے یعنی زباندانی اور میتھ اے یعنی ریاضی مضامین کے سوالات شامل ہوں گے۔ زباندانی میں مل یعنی ہندی مراٹھی کے سوالات کو بھی شامل کیا گیا ہے۔ اس طرح زباندانی کے 35 سوالات اور ریاضی کے 35 سوالات پرچے میں شامل ہوں گے۔ سیٹ 1 کل 70 سوالات پر مشتمل ہوگا، جسے حل کرنے کے لیے 120 منٹ کا وقت دیا جائے گا۔ سیٹ 2 سوالیہ پرچہ ریاضی بی اور سماجی علوم اے مضامین پر مشتمل ہوگا، جس میں ریاضی کے 35 سوالات اور سماجی علوم کے 35 سوالات پوچھے جائیں گے۔ پرچہ جملہ 70 سوالات کا ہوگا، جس کے لیے 70 نمبرات دیے جائیں گے۔ سیٹ 3 سوالیہ پرچہ سائنس اے اور انگلش اے مضامین پر مشتمل ہوگا، جس میں سائنس کے 35 سوالات اور انگریزی کے 35 سوالات ہوں گے۔ پرچہ جملہ 70 سوالات کا ہوگا، جس کے لیے 70 نمبرات دیے جائیں گے۔ اسی طرح سیٹ 4 سوالیہ پرچہ سوشل سائنس بی یعنی سماجی علوم اور انگلش بی یعنی انگریزی مضامین پر مشتمل ہوگا، جس میں سماجی علوم کے 35 اور انگریزی کے 35 سوالات پوچھے جائیں گے۔ پرچہ جملہ 70 سوالات کا ہوگا، جس کے لیے 70 نمبرات دیے جائیں گے۔ جبکہ سیٹ 5 سوالیہ پرچہ لینگویج بی یعنی زباندانی اور سائنس بی مضامین پر مشتمل ہوگا۔ لینگویج بی میں اردو کے علاوہ ہندی اور مراٹھی کے سوالات بھی پوچھے جائیں گے۔ اس پرچے میں زباندانی کے 35 اور سائنس کے 35 سوالات شامل ہوں گے۔ سوالیہ پرچہ کل 70 نمبرات کا ہوگا، جسے حل کرنے کے لیے 120 منٹ کا وقت دیا جائے گا۔ عزیز بچوں، امتحان میں کون سا سیٹ ملے گا یہ کچھ کہا نہیں جا سکتا، اس لیے آپ تمام ہی مضامین کی تیاری اور مشق کر لیں۔ اور ہاں، 10ویں نیس امتحان میں 7 سوالات اس سے پہلے لیے گئے نیس 2017 کے پرچے سے لیے جائیں گے۔ ہو سکتا ہے سوالات کی نوعیت وہی ہو اور مواد تبدیل کیا گیا ہو، تو 14 نمبرات کی تیاری کے لیے نیس 2017 کا پرچہ ضرور حل کریں۔
जमात 8वीं और 10वीं के तलबा और तालिबात को OMR आंसर शीट दिया जाएगा, जिसके मुतालिक आपको हिदायत दी जाएगी। आपके सवालिया पर्चे में MCQ नोयत के सवालात होंगे, जिसके नीचे 4 मुतबादिल दिए जाएंगे। सही या दुरुस्त मुतबादिल का दायरा OMR शीट में भरें। दायरा भरने के लिए काले या नीले बॉल पेन का ही इस्तेमाल करें। कटछट किए हुए दायरे, एक से ज़ायद भरे हुए दायरे, आधे अधूरे दायरे काबिल कबूल नहीं होंगे, क्योंकि जवाबी पर्चों की जांच कंप्यूटर सिस्टम ऑप्टिकल मार्क रीडर तरीके से होगी। अगर आपके स्कूल और जमात का सिलेक्शन NAS 2021 के लिए हुआ हो तो स्कूल के जिम्मेदारान की हिदायत के मुताबिक स्कूल में हाजिर रहें। पर्चों के औकात जमात 3री और 5वीं सुबह 10:30 बजे ता दोपहर 12 बजे, जमात 8वीं और 10वीं सुबह 10:30 ता दोपहर 12 बजे। मगर आपको सुबह 7:30 बजे ही स्कूल में हाजिर रहना होगा। OMR शीट में सेक्शन A सिर्फ और सिर्फ टीचर भरेंगे। तलबा को सिर्फ सेक्शन B में सही मुतबादिल के दायरे को निशान ज़दा करना होगा। और हाँ, इम्तिहान के लिए जाते वक्त अपने आधार कार्ड की एक ज़ेरॉक्स कॉपी अपने साथ ज़रूर रखें।